बच्चों की वालदा की कंडीशन क्या थी? चार बच्चे एक माँ के जाए ना तो एक दफा तो दिल तो हिल जाता है, कलेजा फट जाता है जब हमने उनको देखा, लेकिन वो देखने के लायक नहीं था। उनकी माँ ऊपर के नीचे गई है कि रिपोर्ट लेने जाना, हमने ये हॉस्पिटल रिपोर्ट लेने जाने के लिए नीचे उतरे हैं तो बच्चा वो नीचे उतर गया। मगर उन माँ ने बोला है कि यार आप चले जाओ वापस, भाई इस तरह का भाई कहीं रोड के ऊपर है, किसी गाड़ी के नीचे ना आ जाओ। तो वो बच्चे को ऊपर छोड़ गए तो चली गई। जब वो वापस आई तो वापस आकर उन्होंने देखा रिपोर्ट आया, फिर काफ़ी सारा शोर हो गया, इकट्ठे हो गए सारे। उन्होंने करते करते फिर दरवाज़ा तोड़ के तो देखा गया कि अंदर बच्चे नहीं थे। वालिद साहब के हवाले से कोई खबर शबर आई है? वो कहता है कि मैं बहुत ज़्यादा मजबूर हूँ, मेरे पास माली हालात इतने नहीं है कि मैं फ़ौरन से पेपर तैयार करवा दूँ। उसने कहा है कि अगर मैं कोशिश करता हूँ, अगर इन दिनों के अंदर अंदर मेरे पेपर क्लियर हो गए तो मैं आ जाऊँ। नाज़रीन, 5 बच्चे एक लम्हे में मौत की नींद सो गए, पूरा घर उजड़ गया। मेरे साथ उन बच्चों के वालिद साहब के दोस्त और हमसाये मौजूद हैं। ये क्या कहते हैं, इन्होंने क्या देखा, इनसे जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। अच्छा, मुझे ये बताइएगा कि आपके दोस्त थे शफीक साहब, उनके जो वालिद साहब बच्चों के, जी आपसे उनकी मुलाकात रही, किस तरह का वो शख्स था और अभी तक क्यों नहीं आए? वो तो अच्छे थे, वैसे बातचीत से ये अच्छे थे। मेरी नीचे शॉप है बाइक की, उधर काम करता हूँ, तो मेरे पास ना एक दो दफ़ा मुलाकात हुई उनसे, लेकिन वो उसके बाद नहीं वो आया। वो मेरे भाई तो चले गए, जी वो आप तो मिल के गए थे? मलेशिया गए थे जी, जाते वक्त मुलाकात हुई थी, बहुत ही परेशान थे माली हालात की अच्छा, वजह आपने ये सारा वाकया देखा, जी। बच्चों की वालदा की कंडीशन क्या थी? उनका एक जैसे देखें तो फर्ज करें ना, अगर आप चार बच्चे एक माँ के जाए ना तो एक दफा तो दिल तो हिल जाता है, कलेजा फट जाता है जब हमने उनको देखा, लेकिन वो देखने को लायक नहीं थे। वो इतनी तसनीजनाक हालत में आ गए थे। आस पास के लोगों ने उनको उठा दिया और उसकी वजह से फिर वो थोड़ा सा हौसले में 4 बच्चे एक लम्हे में मौत की नींद सो गए, जहाँ बाग हो गए। माँ की कंडीशन हर बंदा अंदाजा लगा सकता है कि माँ बेचारी ने देखा तो वो तो अपने हवास ही काबू ना कर सकी, अपनी होश में ना रही। तो आपने क्या देखा, माँ उस टाइम क्या कर रही थी? उस टाइम क्या करना था, वो रो रही थी सिसक सिसक के, और सांस ऐसे बिल्कुल दुश्वार सा, जैसे कि किसी ने कुछ मुंह के अगर हाथ रख दिया हो ना, सांस बहुत कम निकलता है, ऐसे घुटन सी महसूस होती है, वो इस तरह होगी। तो घबरा गई थी बहुत ज़्यादा। ठीक है, उससे चलने भी नहीं था हो रहा, ना बैठने हो रहा था। बात करते थे तो रोई जाती है, बोलती नहीं थी वो। आपसे जब वालिद साहब शफीक जो बच्चों के थे, जी जी जो बाहर चले गए, अभी तक वापस पाकिस्तान नहीं आए, जब आपकी मुलाकात हुई थी जी जी तब क्या बातचीत, कोई बच्चों के हवाले से क्या ये कहते थे, कोई जिक्र करते कहते थे, थे, गुर्बत के मामला थे? गुर्बत के मामला थे। एक और एक उनकी ना सासू माँ होती थी, इधर उनके साथ रहती थी। अच्छा, ठीक है, वो कुछ देर पहले, कुछ तकरीबन एक साल डेढ़ हो गया, वो गुजर गई, अल्लाह को प्यारी हो गई हैं। लेकिन वो भी तभी बहुत भी नहीं अच्छी थी। आए थे? वो भी बहुत अच्छी थी। तब लेकिन भी वो उस वक्त इधर ही थे उस वो। वक्त इधर ही थे। तो जब वो ये हादसा आया वो चले गए। लेकिन जब वो इधर रहते थे ना, उनकी नानो जो थी ना, बच्चों की हमारे पास आती थी नीचे, बहुत अच्छे थे वो। इकदार के भी अच्छे थे, वैसे भी अच्छे थे। बच्ची उनकी बेटी भी अच्छी थी, उनके बच्चे भी अच्छे थे। लेकिन ये जो से छोटे बच्चे थे ना, शैतान बोल रहे थे। अक्सर मेरे पास ना नीचे शॉप पे आते थे, साइकिल के ऊपर व्हील वगैरह उठानी, जंप वगैरह उठाना, बस हम समझाते थे उनको कि यार ये ऐसे होता नहीं है जैसे आप कर रहे हो। लेकिन वो फिर भी साथ थोड़ा सा बात नहीं थे आते। लेकिन ये उस दिन भी यही हुआ कि माँ नीचे उतर के गई। नीचे हाई साहब होते हैं इधर मालकिन के, जो किराया वगैरह लेते हैं, इनकी माँ उतर के नीचे गई है कि रिपोर्ट लेने जाना हमने हॉस्पिटल। ये हॉस्पिटल रिपोर्ट लेने जाने के लिए नीचे उतरे हैं तो बच्चा वो नीचे उतर गया। मगर उस माँ ने बोला है कि यार आप चले जाओ वापस, भाई इस तरह का आप भाई कहीं रोड के ऊपर है, किसी गाड़ी के नीचे ना आ जाओ। तो वो बच्चे को ऊपर छोड़ के तो चली गई। तो जब तकरीबन आधा घंटा डेढ़ घंटे का फरसा हुआ, वो चली गई। जब वो वापस आई तो वापस आकर उन्होंने देखा कि डोट करके आया, कोई नहीं बोला, कोई चाला नहीं। फिर काफ़ी सारा शोर हो गया, इकट्ठे हो गए सारे। उन्होंने करते करते फिर दरवाज़ा तोड़ के तो देखा गया कि अंदर बच्चे जो उनसे हैं वो वालिद थे। साहब के हवाले से कोई खबर शबर आई है, कोई जी इत्तला जी, आई है? उनसे रब्ता किया, उन्होंने बताया जी कि आपके बच्चों की डेथ हो चुकी है। वो बहरहाल वो मजबूर था, वो कहता है कि मैं बहुत ज़्यादा मजबूर हूँ, कि मेरे पास माली हालात इतने नहीं है कि मैं फ़ौरन से पेपर तैयार करवा के इधर आऊँ। तो उसने कहा है कि अगर मैं कोशिश करता हूँ, अगर इन दिनों के अंदर अंदर मेरे पेपर क्लियर हो गए तो मैं आ जाऊँ। लेकिन वो तैयारी कर रहा है। यहाँ पे वालिद की क्या कंडीशन थी जब यहाँ पे था? यहाँ पे भी था, लेकिन उसका काम यही होता था कि काम कर, पैसे ला, घर को बच्चों का खर्चा याद उठाना। जब तक हमने घर उनको भी देखा हमने है। देखा है, बहुत खस्ता हालत, जी मतलब जी है बाहर जाने वाले बंदे अक्सर पैसे भेजते हैं तो हालत चेंज हो जाती है। वो 1.5 साल से गए हुए हैं तकरीबन,
ابھی تک وہ دیکھا ہے تو غربت ہی غربت نظر آ رہی ہے. جی جی. کیا وہاں پہ کام شام نہیں ملا یا ملا تھا؟ کام ملا ہے لیکن ان کا ان پیسوں سے گزارا نہیں ہو رہا. 4 بچے ہیں, رینٹ پہ وہ رہ رہے ہیں, ادھر گیس کا خرچہ, بجلی کا خرچہ, 100 معاملات ہیں. آپ کو پتہ تو ہے جیسے حالات جا رہے ہیں پاکستان کے. لیکن وہ اس حالات ادھر لاکھ روپیہ بھی بھیج دے نا بندہ تو وہ بھی پورا نہیں ہوتا. ٹھیک ہے, اس کے حوالے سے وہ ادھر کام لگے بھی ہوئے تھے. پھر وہ جب ادھر سے گئے ہیں جاتے ہیں ان کو فوراً کام ہی نہیں ملا. ابھی آپ کی فیلنگ کیا ہے, کیا سوچتے ہیں, کیا دل میں آتا ہے؟ کیونکہ بچے تو سب کے ہیں. دل میں یہی آتا ہے, رونا آتا ہے دیکھ کے. ایک دفعہ تو دیکھ کے برداشت نہیں ہوا. میں تو اس وقت نا گھر صاحب نا میرا یہ بالکل ساتھ ہی کر رہا ہے نیچے. تو جب میں نے وہ پیک دیکھی ہے, بچوں کی پیک دیکھے, تو میرا تو ایک دفعہ کلیجہ پھٹ گیا. میرا تو حوصلہ نہیں تھا ہو رہا بھائی نکلنے کو بھی. لیکن پہلے مجھے یہ بتایا گیا, پوسٹ کے اوپر لکھا ہوا تھا کہ کوئلہ ایجنسی کے اندر یہ آگ لگنے سے بچے فوت ہوئے ہیں. پھر جب میں نے غور سے شکل دیکھی تو یہ مجھے اپنے دوست کے بیٹے. کوئلے کہاں سے لیتے تھے؟ نیچے سے فری لیتے تھے؟ نہیں, فری نہیں لیتے تھے. ادھر باہر نا روڈ کے اوپر شاپ مختلف قسم کی بنی ہوئی ہیں, جو ادھر سے پیزا والے لاتے ہیں, کباب والے لاتے ہیں, ٹکا کباب والے ادھر سے جاتے ہیں, ادھر سے لاتے تھے. کہا یہ جا رہا ہے, کچھ باتیں ہوئی کہ کسی نے زہر نہ دیا ہو, اتنے سے کوئلوں سے ڈیتھ نہیں ہوتی. آپ کو کیا لگتا ہے, دم گھٹنے سے ہی ہوئی ہے؟ دم گھٹنے سے ہوئی ہے. آپ پہلے آپ خود سوچیں کہ کوئی ایسی ماں دنیا میں ماں کی بات نہیں کر رہا, کوئی اور لوگ یا کھانا باہر سے منگوایا ہو یا اس طرح. نہیں, اس طرح کا کوئی معاملات نہیں ہوا. اگر اس طرح کا ہوتا تو نیچے مالکین دکان کے اس کے جو ہے ٹوٹل پلازا کے نیچے مالکین ہیں, لیکن وہ بہت ہی اس چیز میں سخت ہے. ہوتا ہے نا کہ بھائی وہ بالکل تھوڑی سی بھی ایسے لاچاری کریں, لیکن نہیں. اگر ایسا معاملات ہوتا تو ہم نیچے ہیں, ان کا پڑوسی ہیں, ہمیں بھی پتہ ہوگا نا. لیکن ادھر ابھی تک جو بھی آیا نا, جو بھی آیا ابھی تک کوئی پتہ چلا ہے کہ والد صاحب کب تک آئیں گے؟ ابھی تک یہ نہیں پتہ چلا. لیکن اتنی ان کے پچھلے دنوں گیا تھا میں جنازے پہ, جنازہ پڑھ کے آیا تھا ان کا. لیکن ادھر تھوڑی سی بات سننے کو ملی کہ وہ کہتے تھے کہ میرے مالی حالات بہت زیادہ پریشان ہوئی, ادھر وہ رو رہے تھے, پریشان بہت زیادہ ہو گئے. ظاہر بات ہے ایک باپ کے 4 بچے چلے جائیں نا, اور بچوں کے لیے پردیس گیا. جی جی, اور پردیس بھی کام نہ آیا, اور بچے بھی بیچارے دنیا سے چلے گئے, اور باپ ان کا آخری دیدار بھی نہ کر سکا. لیکن یہ ہے کہ یہی سوچتے ہیں, ہم بھی سوچتے ہیں تو رونا آتا ہے کہ دیکھیں کہ ایک باپ پیٹ کے لیے ادھر گیا, جن کے لیے گیا وہ دنیا میں نہیں گئے. ٹھیک ہے, اس کے بعد اس کی بیگم کی بھی اتنی تفنیچ حالت تھی. آپ کو کیا بتائیں, ہم ان کے گاؤں میں رہ کے آؤں, جدھر وہ جس گاؤں کے ہیں نا, وہ میرا دادا دادی گاؤں ہے وہ. ٹھیک ہے, تو ہم گئے ہیں ادھر, 2-3 دن میں رہ کے آئے ہوں ادھر, لیکن وہ ان کا کوئی حال نہیں. اور اوپر سے اگر فرد کریں, اگر زہر والا بھی سین ہو نا, تو اتنا پورا وہ گاؤں جو ہوتا ہے نا, آپ ادھر بھی جب چیک کر سکتے ہیں, پورا گاؤں ایک دفعہ ہل چکا ہے. بہت شکریہ ناظرین. لوگوں کے جذبات آپ دیکھ سکتے ہیں. بچوں کی والدہ پہ کیا گزری ہوگی, بچوں کے باپ پہ کیا گزری ہوگی, جو پاکستان واپس نہ آ سکا مالی حالات کی وجہ سے, کاغذات مکمل نہ ہونے کی وجہ سے. افسوسناک واقعہ ہے کہ جس کے بھی بچے ہیں, جس کے بھی چھوٹے بہن بھائی ہیں, وہ دکھی ہو جاتا ہے, اس کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں. آپ بھی اپنی رائے کا اظہار کیجیے گا. اجازت دیجیے, اللہ نے کے بعد.